जनरल बाजवा और प्राइम मिनिस्टर साहब के आपस में बहुत ही करीबी और बहुत ही खुशगवार ताल्लुकात हैं। कभी भी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस कुछ ऐसा हरगिज कदम नहीं उठाएगा जिससे पाकिस्तान की फौज या पाकिस्तान के जो सिपाहसालार हैं उनकी इज्जत में कमी हो। नए DGISI की तकर्री के लिए कानूनी तरीका वो इख्तियार किया जाएगा। उसमें जो अथॉरिटी है वो वज़ीर आज़म की है। मसला DGISI का नहीं है, मसला एक लेफ्टिनेंट जनरल बराह रास्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मातहत है। उसका तयन अपने बॉस ने करना होता है। यहाँ पर वो एक गलत चीज पे जाहिलाना अंदाज के साथ और बहुत से मामलात पे वो अड़ जाता है। यहाँ पर भी उसका ये अंदाज जो है बिल्कुल अनपढ़ लोगों। जो शख्स उन मुल्क की अहम तरीन तकर्रियां जो है वो जादू टोने से करता हो तो फिर इस मुल्क का दुनिया में तमाशा बनना, मेरे ख्याल इसमें कोई हैरानगी की या चंबे की बात नहीं है कि अगर वो इतना ही उनका जादू टोना सक्सेसफुल है, हिसाब किताब सक्सेसफुल है, तो वो अवाम की भलाई के लिए क्यों इस्तेमाल नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त जो मीडिया के अंदर और पॉलिटिकल सर्कल्स के अंदर जो डिबेट हो रही है वो ISI चीफ की तैनाती के हवाले से। लेटेस्ट ये है कि 3 नाम जो हैं वो भेज दिए गए हैं प्रोसेस के तहत और नोटिफिकेशन जो है उसका इंतज़ार है। बट एक्चुअली इशू ये हुआ है कि पिछले चंद रोज़ में जब ऐलान कर दिया गया था जनरल नदीम अंजम साहब का कि वो नेक्स्ट DGISI होंगे, तो उसके बाद ऑफिशियली नोटिफिकेशन का इंतज़ार किया जाता रहा और वो नहीं आया। और फिर उसके बाद हमने देखा है कि कल काबीना के इजलास के अंदर भी डिस्कशन हुई। फिर उसके बाद वफाकी वज़रा जो हैं उसके ऊपर फवाद चौधरी साहब की अभी आपने जो साउंड बाइट थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने जो जवाब दिया हुकूमत का कि अथॉरिटी जो है वो वज़ीर आज़म की है और आइन कानून के मुताबिक ही इसको किया जाएगा। इस तरह की तैनातियाँ बाकी ममालिक के अंदर जो हैं वहाँ पर भी होती है, लेकिन वो इतनी ज़्यादा हाईलाइट क्यों नहीं होती। पाकिस्तान में हमारे यहाँ हमारे मुल्क में ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसका एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, बैकग्राउंड है, जिसकी वजह से ये सारे मामलात जो हैं वो यहाँ तक पहुँचते हैं। और ऐसा कहा जा सकता है कि हमारे यहाँ जो सियासी जमातें हैं, हमारी सियासी शख्सियात हैं, जो पॉलिटिकल सर्कल्स हैं, वो बजाय इसके कि वो गेम के ऊपर फोकस करें, वो अनफॉर्चुनेटली पिछली कई दहाइयों से अंपायर की तरफ लोग ज़्यादा देखते थे और जो अपना खेल है, जो अपना काम है, उसके ऊपर उनकी नज़रें कम होती थी। और जब से ये अब ये एक फ़ैसला किया गया था तब्दीली का ISI की चीफ का, उसके अंदर हमने देखा कि पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हमें दिखाई दे रही हैं और दोनों जानिब हुकूमत की तरफ से भी और अपोजिशन की तरफ से भी। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं अली गौहर बलोच साहब, रुकन कौमी असम्बली के और नून लीग के रहनुमा। बहुत शुक्रिया अली गौहर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। जनाब शौकत बसरा साहब हैं हमारे साथ स्टूडियो में, PTI के रहनुमा हैं सीनियर, बहुत शुक्रिया बसरा साहब आपका। और जनाब बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से, आप पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपका भी। बसरा साहब, आपसे बात का आगाज़ करते हैं कि क्या वजह है कि इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्सी जो है वो बनाई गई। नोटिफिकेशन अगर हो जाता, अगर एक चीज़ के ऊपर कंसल्टेशन हो गई है तो इतनी ज़्यादा बहस भी ना होती, इतना ज़्यादा जो है ऐसा ना लगता कि जैसे सिविल लीडरशिप और मिलिट्री लीडरशिप के दरमियान कोई फासले जो है वो बढ़ रहे हैं। भाई पहली बात तो अभी अगर आपने फवाद चौधरी साहब को जो क्लिप चलाया है, उन्होंने कहा जी कि आर्मी के दरमियान और हमारे दरमियान आइडियल रिलेशनशिप है। फिर उन्होंने स्पेसिफिक और फिक्रा बोला कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और वजीर आजम के दरमियान कोऑर्डिनेट रिलेशंस हैं। अच्छा, उसको कोई डिस्कस नहीं कर रहा। किस बात को डिस्कस किया जा रहा है कि नोटिफिकेशन क्यों लेट हो गया। देखें, नुक्ता नज़र का इख्तलाफ हो सकता है, सोच का इख्तलाफ हो सकता है, सोचने का अंदाज मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन ये कहना कि खुदा न खास्ता को दोनों इदारे आमने सामने खड़े हैं, हरगिज ऐसा नहीं है। असल में बदकिस्मती से आपने चॉइस ऑफ पर्सनैलिटी भी तो नहीं, मैं आपको अर्ज करता हूं। देखिए, मैं पहली बात तो ये है कि आपने देखा कि एक मीटिंग भी अभी वो ब्रेक किया, आपकी चैनल्स ने ब्रेक किया, और वो मीटिंग हुई भी PM साहब के दरमियान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के दरमियान, और दोनों इदारों के अपने अपने सरबराह ने
चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो मुल्क को रन कर रहे हैं, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है डेफिनेटली जो ट्रांसफर पोस्टिंग है उसमें एक दूसरे के साथ मुशावरत के साथ पहले भी होती रही है, अभी भी हुई। मैं फिर कह रहा हूं, मैंने लफ्ज दोबारा बोल रहा हूं कि नुक्ता नजर का इख्तलाफ हो सकता है, सोच का इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये कहना जो हम सुन रहे हैं अपोजिशन की तरफ से कि ठन गई और पता नहीं आपस में क्या होने जा रहा है, वहीद भाई मैं बड़ा इट्स अनफॉर्चुनेट, ये वही लोग हैं। डू यू थिंक बसर साहब, आप माशाल्लाह इतने सीनियर जो हैं पॉलिटिशियन है, ये मिस हैंडलिंग हुई है इस सारे मामले मैं फिर आपको कह रहा हूं, मैंने आपको अर्ज किया है कि हमें इसको इस अंदाज से नहीं देखना चाहिए कि कोई मिस हैंडलिंग हो गई, कोई आपस में इस हद तक बिल्कुल ऐसा नहीं है। लेकिन आप अहमद डोगर साहब की जो गुफ्तगू है, जिनको आज शायद उनको मना कर दिया गया कि अब आपने नहीं बोलना, ज़ाहिर चीफ वेब है आपकी पार्टी के, और उन्होंने जो गुफ्तगू की है उसके अंदर उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है कि मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ, आई एम द अथॉरिटी, अच्छा देखिए आइन और कानून के मुताबिक। सो ये सारी बातें उससे ये रिफ्लेक्ट हो रहा था कि शायद उनकी जो अथॉरिटी है वो कहीं और शिफ्ट हो चुकी है या कोई और लेने की कोशिश कर रहा है, इस तरह का एक तासुर जो है वो दिया गया है। इसका जवाब तो अहमद डोगर साहब दे सकते हैं, जो कि मैंने उनका पूरा स्टेटमेंट सुना भी नहीं है कि किस सैको सबाक में उन्होंने गुफ्तगू की है। लेकिन जो बात मैं कहना चाहता हूँ, आप रवैया देखें उन लोगों का जो गुज़श्ता 2-2.5 साल से पहले तो ये फैसला कर लें ये कहाँ खड़े हैं, ये कठपुतली है, सिलेक्टेड है, हम इनसे बात करने के लिए तैयार नहीं है, इदारों से बात करेंगे, और आज ये कौन लोग बातें कर रहे हैं। मैंने मोस्टली जो अपोजिशन को सुना है, या जो मैं कुछ यूट्यूबर्स हैं जिनकी पता नहीं क्या ख्वाहिश है, बड़ी लुड़ियां डाल रहे थे 12 अक्टूबर। मुझे तो उनकी वो जो विजुअल थिंकिंग थी, अभी आप देखें ना 12 अक्टूबर वाले मेरे साथ भी बैठे हुए हैं, इनसे पूछ लें कि क्या हमारे सिटिंग जो जनरल्स हैं, जो सलामती इदारों के सरबराहान हैं, जो आज पूरी दुनिया अफवाज पाकिस्तान की तारीफ करती है, हमारी IAS की तारीफ करती है, सिटिंग DGI के मुतालिक इनकी लीडर क्या लिखती हैं, दरखास्तों में जाके हाई कोर्टों में कोर्ट कर रही हैं। एक लीडर बैठे हैं मुहिबुल्लाह के साथ मुलाकातें कर रहे हैं, और अच्छा डॉन लीक्स, कारगिल की जंग, मैं कहां से छेड़ूं। और आज इनका नुक्ता नजर क्या, अभी मौलाना फजल रहमान साहब को मैं सुन रहा था, अंदाजा ये करे वो टाकी शाकी मार के ना अपनी सीवीज को, और वो पैंट को टाइयां लगा के अचकने पहन के वो जैकेट में वो तो बात मैंने पहले कर दी है ना। आज मैं इस्लामाबाद में, यहाँ अनफॉर्चुनेटली हमारी सारी सियासी जुमातें और सियासतदान जो हैं वो अंपायर की तरफ। मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने लगा। आज मैं चूंकि शहर इक़्तिदार है, इस्लामाबाद में बहुत सारे दोस्तों से मुलाकात होती है, राय भी होते हैं, दोस्ती भी होती है। वो मैंने बड़ा बेचारों को ना उनका मूड ऑफ देखा, उन्होंने कहा जी हम तो 12 अक्टूबर लगा रहे थे, पता नहीं ये क्या काम खराब हो गया, चीजें सारी हमारी तय हो गई थी, हमारे वो लॉटरी निकलने वाली थी। कहाँ इनके नजरिया, कहाँ इनके असूल। और आज ठीक हो गया। मैं बाद में फिर कहूंगा, ये पाकिस्तान के इदारे हैं, ये हमारे लिए बहुत फख्र वाले इदारे हैं। खुदारा इनको इस अंदाज में जो पोर्ट्रे किया जा रहा है इससे बाज रहे। इसके लिए इनका लीडर ही काफी है, नून लीग के, जो ये कहते हैं कि जी हमारी अफवाज पाकिस्तान और जो पाकिस्तान है वो अफगानिस्तान में मुदाखलत कर रहा है। तो बराउस बिल्ला मैं क्या इनके माइंडसेट को कहूं यार, छोड़ दे वहीद भाई, बाकी बात। बलोच साहब, वेयर इज द प्रॉब्लम? डू यू थिंक कि इसको मिस हैंडल किया गया इस मामले को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें वहीद साहब, गुजारिश ये है कि अभी आपने फाज साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो क्लिप दिखाया है, और उसमें बड़ा वाज़े उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो मतलब है कि वो जो पहले जिस तरह से वो बड़े पुरतमाद होकर गुफ्तगू किया करते थे, आज उनकी ज़ुबान की थरथराहट जो थी ना वो बताती थी कि कहीं ना कहीं कोई मसला दरपेश है। बहरहाल मसला तो कहीं भी नहीं है, मसला उनके खुद अपनी पार्टी के अंदर है और उनके मामलात के अंदर है। चूँकि ये पाकिस्तान की नुमाइंदा हुकूमत है ही नहीं, RTS सिस्टम के ज़रिए मुआरज़े वजूद में आए, और फिर आपको पता है जिस तरह से इस पार्टी को बनाया गया। आज अगर असम्बली के अंदर भी आप फ्रंट लाइन देख लें पूरी काबीना की, तो वही परवेज़ मुशर्रफ वाले चेहरे आपको सारे 80% बैठे हुए नज़र आते हैं। गुजारी ये है कि इन्होंने जो ये मतलब है कि एक तो चीज़ बड़ी क्लियर है कि ये फ़ौज के जो अंदरूनी मामलात होते हैं उसमें फ़ौज की जो भी रिकमेंडेशन होती हैं उस पर मतलब है कि वो बेहतर होती हैं। जो प्राइम मिनिस्टर या किसी का हो, आप लोग तो हमेशा वोट को इज्जत दो, प्राइम मिनिस्टर द चीफ एग्जीक्यूटिव, ही इज द अथॉरिटी टू डिसाइड। आप लोगों का तो नैरेटिव ये था, ये अचानक क्या हुआ? आज मौलाना साहब भी कह रहे हैं कि जो है फैसले कहीं और होते हैं, उन्हीं को करना चाहिए।
تو یہ کیا وجہ کیا ہے؟ خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش کتاب میں نکلے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ بالکل ہم نے جب بھی ایک تو ڈے ون سے جب مطلب ہے کہ پچھلے خاص طور پر 3 سال اور 3 سال سے پہلے جب سے یہ پھر ایک نمائندہ حکومت اور ایک نمائندہ پرائم منسٹر کو جس طرح سے ہٹایا گیا اور جس طرح سے سازشیں کی گئی، ہم نے آج تک اداروں کے بارے میں نہیں لیکن ہم نے ان لوگوں کی نشاندہی ضرور کی ہے، چاہے وہ کسی بھی ادارہ میں بیٹھے ہو، جو اس سسٹم کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں، جو اس سسٹم کو سوپ ٹاچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس پہ رائے میں، اور ہم نے کبھی ڈھکی چھپی ہوئی بات نہیں کی۔ ہمارا موقف بڑا کلیئر ہوتا ہے اور ہماری سوچ بھی بڑی کلیئر ہوتی ہے اور ہم عوام کے سامنے رکھتے ہیں۔ اگر آپ مریم نواز صاحبہ کی اس ایپلیکیشن کا ذکر کر رہے ہیں تو اس میں صاف ظاہر ہے کہ جن لوگوں کے بارے میں ہمارے تحفظات ہوئے ہیں، ٹائمنگ بڑا جن پر میٹر کرتی ہے نا بلوچ صاحب، یہ تو 6 مہینے پہلے بھی یہ اپلیکیشن دی جا سکتی تھی، سال پہلے دی جا سکتی تھی۔ ظاہر ہے مطلب ہے کہ مطلب انہوں نے ٹائمنگ ایسی چنی کہ جب وہ یہ سارا معاملہ ہو رہا تھا، واز اٹ ٹو گیو اے میسج، کسی کو میسج دینا تھا؟ نہیں، ٹائمنگ بڑی کلیئر ہے کہ جب دیکھیں نا عدالت میں کیس، تعریف کر رہی تھی ہماری ایسے کی، ہماری فوج کی، عدالت میں جب کیس چل رہا تھا، بسرا صاحب کا ٹائم تو اپنا میرا خیال لے بیٹھے، اگر میرا لینا چاہے تو مجھے اعتراض کوئی نہیں، ویسے بھی رات کے 11 سے اوپر کا ٹائم ہو گیا ہے تو یہ ابھی اشاش بشاش ہے ماشاءاللہ۔ تو بات یہ ہے کہ ہمارا تو بالکل اس بارے میں سٹانس بڑا کلیئر ہے کہ ہم نے جب بھی، ظاہر ہے وہ تو ہمارے وکلا ہیں، ہم جب بھی کیس کے حوالے سے، وہ بڑے سینسٹیو ایشو ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کا کیس لگا ہوا، اور اپنے کیس کے بارے میں جب اس کی ہیئرنگ ہوگی تو اس سے کنسرن جو بھی چیزیں ہیں جس وقت ہم مناسب سمجھیں گے وہ منظر عام پر لے آئیں گے۔ لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ مطلب ہے کہ یہ تو کہتے تھے کہ اداروں سے ہم ٹکراؤ کرتے ہیں، اس قسم کے پروپوگنڈے ہوتے تھے۔ مجھے بتائیں وہ کس پارٹی کے وزراء ہیں جنہوں نے لائن میں کھڑے ہو کر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو گالیاں دی ہیں؟ مجھے بتائیں وہ کس پارٹی کے وزراء ہیں جو شادیوں کی تقاریب میں صحافیوں کو تھپڑ رسید کر دیتے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کس پارٹی کے وزراء ہیں جو ٹاک شوز میں جاتے ہیں اور بوٹ اٹھا کر جو ہے وہ ٹیبل کے اوپر رکھ دیتے ہیں؟ مقصد یہ ہے کہ یہ تو وہی طبقہ ہے نا جو کہتا تھا کہ ہم دعائیں مانگتے ہیں کہ مودی صاحب برسر اقتدار آ جائے، اور یہ بات وہ پہلے کر رہے تھے بزرا صاحب، کلبھوشن کو مطلب ہے NRO کس نے دیا ہے؟ اور آج یہ بڑا پروپوگنڈا کرتے تھے نیب کا، مقصد یہ ہے اور بڑا انصاف کا اور بڑے احتساب کا۔ آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے سب سے بڑا NRO تو اپنے آپ کو اب دیا آ کر، وہ سارا کدھر گیا نیب جو انہوں نے وہ مطلب ہے کہ وہ نکالا ہے آرڈیننس، اس آرڈیننس میں دیکھیں وہ تو انہوں نے اپنا جو نام نہاد بیانیہ تھا وہ دفن کر دیا، اور اب یہ طوطا فال نکل رہی ہے، اور اب یہ چھو منتر اور جادو والی حکومتیں نکل رہی ہے۔ جادو اور چھو منتر کے ذریعے مریم صاحبہ نے ٹھیک کہا، اگر آپ اتنا ہی آپ کے پاس چھو منتر ہے تو لوگوں کے ایشوز جو ہیں ان کو ایڈریس کریں، بالکل صحیح ہے۔ بیرسٹر عامر صاحب آپ نے ادھر مطلب ہے کہ ISI اور ان سربراہوں کو نکالنے کے لیے آپ نے وہ فال نکالنے ہیں، اس طرح ادارے آپ کی طرف آ جاتا ہوں۔ جی بالکل صحیح ہے علی گور صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ عامر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ سارے معاملے کو کیا مس ہینڈل کیا گیا ہے، یا ہمارا ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں جس قسم کا پولیٹیکل سسٹم رہا ہے، کلچر رہا ہے، اس پیرائے میں ہر بندہ جو ہے وہ امپائر کی طرف ہی دیکھتا ہے؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ مس ہینڈل اگر صرف یہ معاملہ ہو تو بالکل ہم یہاں پہ گفتگو کرتے ہیں کہ گورنمنٹ نے اس معاملے کو مس ہینڈل کیا ہے۔ جس گورنمنٹ نے 3.25 سالوں میں مس ہینڈلنگ کے علاوہ کچھ کیا ہی نہیں ہے، اس نے اس معاملے کو بھی obviously مس ہینڈل کیا ہے۔ اس نے ایکسٹینشن دینی تھی آرمی چیف کو، جو تماشا رچایا گیا، ان کے سارے بکرات قانونی بیٹھے اور ایک لیٹر نہیں لکھنا آیا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ آف پاکستان میں گئے اور جتنی تذلیل ہوئی وہاں پہ سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ کو ایک خط نہیں، آپ کو ایک لیٹر نہیں لکھنا آتا ایکسٹینشن کا، شرم کریں، ڈوب مریں۔ یہ سپریم کورٹ کی آبزرویشنز ہیں۔ تو مس ہینڈل تو ان سے سارے کام ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ وہ کہتے ہیں بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ دیکھیں یہ جو 3.25 سال سے ایک ہی گردان تھی، صبح و شام ایک پیج، اور جو ساری اپنی طاقت ڈرائیو ہی کہیں اور سے کرتے تھے، اور جس طوطے کے اندر اس کی جان تھی دیو کی، اس سے اب سمجھ آئی کہ کہانیاں تو کچھ اور نکل رہی ہیں۔ تو اس سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا کلپ آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ISI چیف ہمیشہ میاں نواز شریف اپنی مرضی کا اس لیے لگانا چاہتے ہیں
वो फौज को पंजाब पुलिस बनाना चाहते हैं, ISI चीफ इसलिए मर्जी का लगाना चाहते हैं कि वो करप्ट हैं। तो आज हमें बहुत से सवालात हमने नहीं पैदा किए, पीपल्स पार्टी के दौर में ये सवालात पैदा नहीं होते हैं। हमने अगर जनरल कुल्लू को बनाना था तो बीबी ने ISI चीफ बना दिया था, फैसला कर दिया था। तो मैं समझता हूं कि ये जो कल तक लेक्चर देते थे वो हैं। अब आपने जो दूसरी बात की तारीखी तनाजुर के अंदर, देखिए तारीखी तनाजुर तो है, ये तो पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि यहाँ पे बहुत सी जो ओहदे हैं उन्हें बहुत ताकतवर बना दिया गया है। और ये ओहदे उस वक्त ताकतवर बनते हैं जब जनरल हमीद गुल जैसे लोग जो ISI चीफ हों बैठ कर कहें कि मैंने IGI बनवाया, मैंने पीपल्स पार्टी को कमजोर किया, मैंने 1990 का इलेक्शन चुराया, मैंने पैसे बांटे। असद दुरानी कहते हैं ISI चीफ की हैसियत से, शुजा पाशा जमातें तोड़ के किसी एक जमात को बनाते हैं, फिर जनरल फैजाबाद आके कोई नौटंकी हमारे लगती है। तो जब ऐसे मामलात होते हैं तो फिर मामलात खराब होते हैं। और यही वो तारीखी तनाजुर है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि इधर आके इदारों की भी इज्जत रखें, ठीक हो गया। इदारों के लोगों का। आखिरी बात जी, मुझे जरा तफसील। ISI एक ऐसी एजेंसी है जिसने हमें दुश्मन की साजिशों से महफूज रखना है, उसके खिलाफ हमें मजबूत करना है, हमारी स्ट्रेटेजी बननी है, हमने दुश्मन को खुफिया तौर पे कैसे जवाब देना है जो साजिशी और रेशा दवानियां हमारी रियासत के खिलाफ होते हैं। तो जब उसके लिए हम ऐसा तमाशा लगाएं या उसके सरबराह आके तारीखी तनाजुर में करते रहें, और जब आज का वजीर आजम अपने किसी ब्लू आइट को उस ओहदे के ऊपर बिठाए रखना चाहता हो, मसला ये नहीं है कि ISI चीफ कौन बना, मसला ये है कि जो था ना रहा। तो ये कुछ मसाइल हैं इस हुकूमत के। और आखिरी बात ये है कि ये हुकूमत पहले दिन से चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने अपनी पहली तकरीर के अंदर कहा था कि मुल्क कभी जादू टूने के साथ नहीं चलते। बिल्कुल ठीक है। आमिर साहब, मैं एक शॉर्ट ब्रेक क्विकली ले लूं, इजाजत दीजिएगा, और वापस आते हैं। नाज़रीन, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू हो रही है ISI चीफ की तैनाती के हवाले से। जो एक डिबेट पिछले चंद रोज से मुल्क के अंदर सियासी हलकों में चल रही है, उस हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। बसरा साहब, काइंडली मुझे ये बताइएगा कि ये जो एक पेज की जो बात होती रही, ये इस दौरान जो है थोड़ा सा ऐसे लग रहा था जैसे कि कुछ डिफरेंसेस पाए जाते हैं हमारी जो जमहूरी हुकूमत है उसके। ये क्या वजह है, ये क्यों ऐसा हुआ है? भाई आपका बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, लेकिन मैं कुछ दो बातें दोस्तों ने हमारे की हैं। लोग सब अभी इदारों की तकरीम की बात कर रहे थे, इज्जत की बात कर रहे थे, उनकी बालादस्ती की बात कर रहे थे। अंदाजा करें कौन लोग बात कर रहे हैं। ये कौन लोग हैं? ये वही है ना जिन्होंने राजा बाजार से वो स्टार लगा के जनरल भट्ट साहब को लगा दिए थे। ये कौन लोग हैं कि अगर इनके हक में फैसला ना आए तो फिर ये क्या करते हैं, होंडे भरते हैं बसों के अंदर, या पंजाब हाउस में डराते हैं और सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर देते हैं। ये वही लोग हैं जो कहते हैं 5 बूझ के मारे हुए जज। ये कौन? यानी इन लोगों ने, जितना मैं समझता हूं, इदारों को, देखें ये हमारे अपने इदारे हैं, इदारों को मजबूत हमने करना है। 70 साल यहाँ पे तहरीक इंसाफ की हुकूमत को नहीं थी, यहाँ पे इमरान खान की हुकूमत तो नहीं थी, या अमरीत रही है, दोनों जमातें रही। इन दोनों जमातों का कंडक्ट देख लें, इस तरह था जैसे ये इदारों को ज़र खरीद गुलाम बनाना चाहते थे। आप डॉन लीग्स को ले लें, आप कारगिल को ले लें, आप, मैं कहता हूं अभी रिसेंटली जो कुछ ये कर रहे हैं, देखें ये एक विद इन कंट्री एक कॉन्स्टिट्यूशन पे बात हुई। मैं फिर कह रहा हूं आइडियल नहीं था, बेहतर था कि ये ना होता, लेकिन अगर हुई तो क्या इससे हमने एक दूसरे की हम अपने इदारों को ब्लेम किया? हमने लोगों को ये बताया कि वो जबान बोले जो मोदी बोलता है, वो जबान बोले जो पाकिस्तान के मुखालिफ बोलते हैं? ये हरगिज नहीं होना चाहिए। इसलिए मैं ये समझता हूं कि बगल में छुरी मुंह में राम राम। आज अगर इनको ये थोड़ा सा मौका मिल गया है ये कहने का, देखें जी इदारे जो हैं, अभी मैं कोट करूंगा इनके, आप सिर्फ ये 6 महीने साल के जलसे निकाल लें। माजी में भी जो इनका कंडक्ट रहा है, ये कौन है? वही है ना जिनको जनरल जिलानी ने की पैदाइश उनके गमले से निकले, इसी फैसला मस्जिद में खड़े होकर मियां नवाज शरीफ कहते थे कि मेरी नजर लग, हम मिशन को बढ़ाएंगे ज़िया उल हक के आगे। ये देखें आज ये इनको जो सूट करता है वो उसके मुताबिक कहना शुरू कर देते हैं। मैं आज भी कहता हूं पाकिस्तान है तो सब हैं, ये हमारे अपने इदारे हैं, तमाम इदारों को स्ट्रांग करना है। कहीं पे भी आप ये जो कह रहे हैं कि एक पेज वाली बात, मैं आज भी ये समझता हूं
آپ وہ صرف باتیں کہہ رہے ہیں یا میڈیا کہہ رہے ہیں یا ہمارے آئی تھنک مخالف کہہ رہے ہیں؟ آئی تھنک کہ بسرا صاحب یہ ایک پیج والا جو جملہ ہے نا یہ سیاستدانوں کو نکالنا ہی نہیں چاہیے بیکاز دیر از اے سسٹم اس سسٹم میں سارے لوگ کام کرتے ہیں. بھائی ایک پیج 2 پیج آدھا پیج مطلب یہ تو باتیں سیاستدان کرتے ہیں نا, پھر ہم لوگ رپورٹ کرتے ہیں اس کے اوپر بات تب ہوتی ہے نا. بھائی ایک پیج کو پتہ نہیں آپ کس انداز میں لے رہے ہیں یا کس انداز میں لوگ لیتے ہیں, مجھے نہیں اندازہ اس بات کا. ایک بھائی مطلب ڈفرینسز نہیں ہے, آپ کو ایسے لگتا ہے جیسے ڈفرینسز سامنے آ رہے ہیں نا. سیدھی سی بات یہ ہے پاکستان کا لکھا ہوا آئین ہے, جی آئین کے اندر ہر ادارے کا رول متعین ہے, جی کس نے کیا کرنا, کوئی پیج ہے. بلوچ صاحب یہ کیا وجہ ہے کہ یہ ہمارے ہاں جو ہے وہ جو بھی گورنمنٹ کے اندر ہوتا ہے یا ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں جو گورنمنٹ میں اقتدار میں آنا چاہتے ہیں وہ انسٹیٹیوشنز جو ہیں کوشش ان کی یہ ہوتی ہے کہ یا ان کو کنٹرول کر لیا جائے یا ان کو جو ہے سب آرڈینیٹ بنا لیا جائے یا پھر ان کے ساتھ کوئی ایسے تعلقات پیدا کر لیے جائے تاکہ یہ اقتدار جو ہے اس کو طول دیا جا سکے. ایسا ہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آج بھی مریم نواز صاحبہ نے جو بات کی ہے تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہماری تو جو جدوجہد ہے, ہماری جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان جیسے مورے جو ہیں وہ دوبارہ اس ملک میں پیدا نہ ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ جس طرح سے ایک بقول شاعر کے بت ہم کو کہیں کافر اللہ کی مرضی ہے, مقصد ہے کہ یہ بات کرتے ہیں یہ وہ سرٹیفائیڈ ووٹ چور ہیں جن کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے ووٹ چور کا سرٹیفکیٹ عمران خان نیازی اور اس کے نام نہاد چیف منسٹر پنجاب بزدار کے ہاتھ میں پکڑایا کہ آپ ڈسکا کے الیکشن میں رنگے ہاتھوں 2018 کی تاریخ دہراتے ہوئے ووٹ چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے. اور اس کے بعد پھر آپ کے وزراء نے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو گالیاں, ہم نے اداروں کو گالیاں نہیں دی. اگر کسی فرد واحد اگر کسی فرد واحد نے آئین توڑا ہے, قانون توڑا ہے اور مطلب ہے کہ سول سپریمیسی کو چیلنج کیا ہے تو ہم نے اس کردار کو جو ہے وہ مطلب ہے کہ کھڑا کیا ہے کٹہرے میں لا کر کہ یہ وہ کردار ہے. بس آپ نے اپنی مرضی آپ کے ٹائم پہ آپ اپنے ٹائم پہ بات کر رہے ہیں, یہ مناسب اخلاق میں آپ کے ٹائم میں آپ کو ڈسٹرب کر سکتا ہوں, لیکن یہ مطلب ہے کہ مینر سیکھیں. آپ دھنگا مشتی کے ذریعے میں تو سر یہ بتانے لگا تھا کہ ضیاء الحق کون تھا, آپ دھنگا مشتی کے ذریعے نہیں تھا, آپ دھنگا انہوں نے توبہ کر لیا نا, آپ دھنگا مشتی کے ذریعے برسر اقتدار آئے, آپ دھاندلی کے ذریعے برسر اقتدار آئے. گیٹ نمبر 4 پہ لائن لگا کے کھڑے ہوئے, گیٹ نمبر 4 ہم گیٹ نمبر 4 پہ نہیں کھڑے ہوئے, ہم گیٹ نمبر 4 والوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لاٹ آپ نے بھیجی تھی اس کا ذرا حشر دیکھ لے کہ انہوں نے پاکستان کا کیا حشر کر دیا. آپ جیتے تو آج آپ کی وجہ سے آپ کی سلیکٹڈ ٹیم کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ آج کرپشن کا ایک بازار گرم ہے. روز وزراء کا کوئی نیا سکینڈل آتا ہے, کبھی آٹا چوری کا, کبھی چینی چوری کا, کبھی وہ مطلب BRT پشاور کا, کبھی آپ دیکھ لیں گے وہ عامر صاحب کی طرف آؤں گا میں. بلوچ صاحب چھپتے پھرتے نہیں, میری گزارش سنیں, یہ میرا ٹائم تو آپ نے بسرت صاحب کو دے دیا اور مطلب یہ دوسروں کو بات, کیونکہ ان کو سچ کڑوا لگتا ہے, سچ سن نہیں سکتے. اب ووٹ چور میں نے تو نہیں ان کو کہا, ہم تو پہلے کہتے تھے, اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے اور الیکشن کمیشن نے کیا ہے, پہلے ہمیں گالیاں دیتے تھے پھر ان کے وزراء اٹھ کر ادھر جا کر الیکشن کمیشن کو جا کر. چلیں بریک سے پہلے عامر صاحب کی طرف. عامر صاحب کیا کہیں گے آپ, چیف ایگزیکٹو جو ہیں, جیسے فواد صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اتھارٹی ہے کہ وہ ڈیسیژن کریں اس طرح کے سینسیٹیو ایشوز کے اندر, تو یہ تو آپ لوگ بھی یہی چاہتے ہیں. دیکھیں چیف ایگزیکٹو کی نو ڈاؤٹ ہے, لیکن پہلے کسی کو چیف ایگزیکٹو تو ہونا چاہیے. جب ہر اجلاس کی صدارت کوئی اور کرے گا, افغانستان کے اوپر معاملات ہے پرائم منسٹر غائب, کشمیر کے اوپر معاملات ہے پرائم منسٹر غائب, اپوزیشن جماعتیں وہاں پہ موجود ہیں, انٹرنل سیکیورٹی پہ اجلاس ہے پرائم منسٹر غائب, باہر کے ممالک کے لوگ آتے ہیں کس سے آ کے ملاقاتیں ہیں پرائم منسٹر غائب, کسی قسم کی پالیسی سازی کے اندر وزیر اعظم کا کوئی کام نہیں ہے. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں, چیف ایگزیکٹو وہ ہوتا ہے جو عوام کا منتخب نمائندہ ہو اور عوام کی اکثریت نے اسے منتخب کیا ہو. جس شخص کو سلیکٹڈ کہا جائے اور وہ خود بینچ بجائے, اس پہ ڈیسک بجائے
اور اس چیز کو ایڈمٹ کرے کہ وہ سلیکٹڈ ہے، تو ایسے چیف ایگزیکٹو کو دیکھیں، یہی تو بات ہے کہ اگر پاکستان کے اندر حکومتیں عوام کی مرضی سے آئیں گی، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، اس کے تحت فیصلے ہوں گے، بیلٹ کے ذریعے فیصلے ہوں گے، تو پھر تو بات ٹھیک ہے، پھر چیف ایگزیکٹو فیصلہ کرے، پھر سویلین سپریمیسی ہو اور اس کے اندر تمام اداروں کو سموتھ فنکشننگ کرنی چاہیے۔ لیکن جہاں پہ آپ کے سامنے صبح شام سلام کسے پیش کیے جاتے رہے ہیں، فیصلے کیسے ہوتے رہے ہیں، وہ آپ جانتے ہیں۔ یہ سارا مسئلہ جو ہے، مسئلہ ہے، میں آپ کو پھر بتاؤں، آج پی ایم ایل این نے یہ بات کی ہے 3 سال کے بعد، ہم نے 3 سال پہلے چیئرمین صاحب نے بات کی تھی، عمران خان کے دقیانوسی مائنڈ سیٹ نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے۔ چلیں میرے لیے آپ کا ٹائم واپس آ کے آپ کو ٹائم دیتے ہیں۔ قبل از وقت کیا یہ موجودہ جو صورتحال ہے، اس کے آنے والے جو ہمارا سیاسی جو ماحول ہے، کیا اس کے اوپر منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ بات کریں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ بسر صاحب، کائنڈلی مجھے بتا دیجئے گا کہ کیا آنے والے دنوں میں ملکی سیاست کے اوپر کوئی اثرات ہو سکتے ہیں، یہ جو حالات پچھلے چند روز میں ہوئے؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ بالکل سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آج آپ دیکھیے وہ سمری چلی گئی ہے، الحمدللہ اس کے اوپر سائن ہو جائیں گے۔ یہ جو پیالی میں طوفان کھڑا کیا ہوا ہے، یہ تو میں کہہ رہا ہوں بڑی وشفل تھنکنگ تھی کچھ لوگوں کی، اور خاص طور پہ میں دیکھتا تھا کہ جو یوٹیوبرز ہیں، میں صفحے ماتم بچھی ہوئی مجھے نظر آ رہی ہے، وہ کیا کیا ڈائلاگ بول رہے تھے، اور کچھ ایک مائنڈ سیٹ جو میرے ساتھ بیٹھا ہے، ان کا گروہ تھا، اور وہ گروہ وہ ہے جو آج وہ شادیانے بجا رہا تھا بار بار۔ پھر میں ان کو کہہ رہا ہوں ضروری اعلان اب یہ ہے، 12 اکتوبر ختم ہو گیا ہے، 13 اکتوبر شروع ہے، اور انشاءاللہ اسی طرح 2023 کا بھی اکتوبر آئے گا، اور پھر اگلے 5 سال بھی اللہ کے فضل سے عمران خان کے ہوں گے۔ اس لیے آپ اپنی سی بی جو تیار کر کے گیٹ نمبر 4 کے باہر کھڑے ہیں، کوئی چوک میں تقریریں کر رہا ہے، مولانا صاحب بتا رہے ہیں کہ واحد آرمی ادارہ ہے، اللہ کرے آپ کی یہ سوچ مستقل ہو۔ بار بار میں کہہ رہا ہوں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ چیف آف آرمی سٹاف کو ایکسٹینشن دے دیں تمام کے تمام اسمبلی میں کھڑے ہو کر، اور آپ کے لیڈر آ کے باہر نکل کے یہ کہے کہ یہ بالکل اس میں بالکل غلط فیصلہ تھا، ٹھیک ہو گیا، ہماری ایسے کام نہیں۔ ٹائم آپ جی بلوچ صاحب۔ جی دیکھیں، گزاری یہ ہے کہ یہ مطلب ہے کہ جو بترا صاحب کی باتیں ہیں نا، یہ بڑی مطلب ہے کہ وہ مزاحیہ انداز میں بات کرتے ہیں، اور بڑا ان کا ایک وہ اپنا سٹائل ہے، ان کو مقصد ان کی باتوں پہ ایسی آتی ہے، ایسی چھوڑتے ہیں یہ کہ وہ مطلب ہے اللہ معافی دے ان کی باتوں سے۔ بات یہ ہے کہ پاکستان میں ہمارا ڈے 1 سے ایک ہی موقف ہے کہ پاکستان جو ہماری جدوجہد نہیں، اگر اقتدار ہماری کوشش ہوتا تو میاں نواز شریف صاحب کو نہل نہ قرار دیا جاتا۔ اگر اقتدار نے ان کو 3 نام دیے گئے تھے، وہ تینوں نام میں سے انہوں نے ایک نام چننا تھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا رزلٹ نکلتا ہے، تو تینوں ناموں میں سنا ہمیں تو یہ ٹھیک ہو گیا، ندیم صاحب کا نام رزلٹ بہت اچھا نکلے گا، لیکن آپ کے حق میں عامر صاحب، کیا آنے والی پاکستانی جو ملکی سیاست ہے اس کے اوپر کوئی اثرات ہو سکتے ہیں، یہ جو کچھ ہوا پچھلے چند روز کے اندر؟ دیکھیں، اگر تو ملک نے جمہوری طریقے سے چلنا ہے، اور اگر الیکشنز کے اندر پارٹیاں توڑنی نہیں ہیں، کینڈیڈیٹ ہانکنے نہیں ہیں، ضمیر خریدنے نہیں ہیں، اور کنگز پارٹی بنا کے اور پھر اسے چلانے کی ضد نہیں ہونی ہے، تو پھر تو اس پوسٹ کو پاکستان کے فائدے کے لیے اس طرح استعمال ہوگی کہ جو ہمارے بارڈرز ہیں اس کے اوپر ہم نے دشمن کا مقابلہ کس طرح کرنا ہے۔ لیکن اگر مقصد یہ ہے کہ کسی طرح دھاندلی ہو جائے، دھاندلی کوئی پہلے وہ شیطان کرتے تھے ووٹوں کے ذریعے، اب ہم ای وی ایم لے آتے ہیں تاکہ ہمیں ووٹ پڑ جائیں، ہم کوئی آئی ایس آئی ایسا چیف لے آئیں جو ہمارے لیے دوبارہ الیکشن کو سسٹم کا بٹھا بٹھا کے اور ہمیں سلیکٹ کروا دے، تو اگر تو یہ کام ہونا ہے تو وہ شاید ان کی یہ خوش فہمیاں ہیں۔ کبھی بھی ملک کے اندر آپ جتنی مرضی ایکسٹینشن دے دیں، حکومتوں کو ایکسٹینشن اس طرح ملا نہیں کرتی، حکومت کو ایکسٹینشن ملتی ہے اپنی کرتوتوں کے ساتھ۔ اگر ملک کے اندر آٹے کی قیمت 2 گنا بڑھ چکی ہو، ملک کے اندر تیل کی قیمت 3 گنا بڑھ چکی ہو، اگر ملک کے اندر جگہ ٹیکس لینا بڑھا دیا گیا ہو، اگر ملک کے اندر جو شخص کہتا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا، قرضہ نہیں لوں گا،
उसने तारीख का सबसे ज्यादा कर्जा ले चलें लिया। बिल्कुल ठीक हो गया। आमिर साहब आपको इस दफा 2 मिनट दिए हैं, बिल्कुल टाइम खत्म हो गया। मुझे एक्सटेंशन दी थी, मैं तो जी। पीपल पार्टी का हिस्सा था, वो किसने दी थी? पीपल पार्टी ने दी थी मेरे ख्याल में। वो जी पॉलिसीज को कंटिन्यू करने के लिए दिया गया था। नाज़रीन, तीनों मानों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। सिर्फ ये इतनी बात कहूँगा आखिर में कि जो आइन और कानून के मुताबिक इख्तियारात हैं और गवर्नमेंट को, पॉलिटिकल लीडरशिप को उसी तरह चलाना चाहिए, और जो इम्पोर्टेंट दिफा के इदारे हैं उनको स्कैंडलाइज या पोलिटिसाइज भी नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे दुश्मन जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और पाकिस्तान को कमज़ोर करने की कोशिश करेंगे। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।